शेख रशीद को गिरफ्तार कर लिया गया। इमरान रियाज फिर गिरफ्तार हुए। शेख रशीद की पुलिस के साथ बदकलामी, जबकि अवाम रियासत के ऐसे काले कानून और निज़ाम के ऊपर थू करते हैं। आखिर ये सारा कुछ क्यों हो रहा है और कब तक होता रहेगा, इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। 2 लोगों को एक ही दिन में गिरफ्तार किया गया, जिनमें सहाफ़ी इमरान रियाज खान और दूसरे पाकिस्तान के सबसे पुराने सियासतदान शेख रशीद अहमद साहब। शेख साहब के ऊपर सबसे पहले बात करते हैं। उनके बकौल के उनको जिस घर से उठाया गया वहाँ लोग मौजूद थे, उनको मारा पीटा गया। पुलिस दरवाजे तोड़ के, खिड़कियों के शीशे तोड़ के अंदर दाखिल हुई और उसके बाद उनको गिरफ्तार किया। शेख साहब गिरफ्तारी के बाद भी सिगार को हाथ में पकड़े हुए थे और जो पहली गुफ्तगू उन्होंने की उसमें अपने ही साथ जिस SHO ने उनको गिरफ्तार किया उसके साथ बदकलामी की, गुस्से में बात की और कहा ये नून लीग का नौकर है। ये हैसियत है हमारे पुलिस ऑफिसरान की, जबकि होना ये चाहिए कि हमारे अवाम जो हैं वो पुलिस ऑफिसर बड़ा हो या छोटा हो उसको सर कह के पुकारें, और पुलिस जो है वो अवाम को सर और मोहतरम कहे बगैर उनसे बात ना करे। ये वहाँ होता है जहाँ मुसलमान हों, जहाँ मुअज़्ज़ब लोग रहते हों, जहाँ गैरत हो, जहाँ शऊर हो, जहाँ अवाम पढ़े लिखे हों। मगर ये इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में ऐसे नहीं होता। ये चीज़ हम गैर मुस्लिमों के मुल्क में, इस बरतानिया में मैं देखता हूँ, जब पुलिस आपसे बात करे तो वो कहती है सर, और अवाम भी उनकी इज्जत और एहतराम करते हैं। उस वक्त तक किसी शख्स को गिरफ्तार नहीं किया जाता जब तक उसके खिलाफ सॉलिड एविडेंस न मिल जाए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर अदालत बंदे को जमानत देती है 6 दिनों की, शेख रशीद की तरह, और पुलिस जो है वो उसको किसी के कहने के ऊपर गिरफ्तार कर लेती है। जब गिरफ्तारी हो गई तो शेख साहब को जब आपने गिरफ्तार कर लिया तो जो रवैया शेख साहब ने अपनाया, मेरे साथ भी शेख साहब का इंटरव्यू हुआ था, अलग बात है वो उठ के चले गए थे, ये एक अलग कहानी होती है, फिर कभी इसके ऊपर बात करेंगे। मगर एक दबंग इंसान है। ऐसे लोग सियासत के अंदर और ख़ासकर इस दौर के अंदर हमें चाहिए। उन्होंने जिस तरह से, जिस बदकलामी से कुत्ता या जो भी लफ्ज़ इस्तेमाल किए, मैं इससे पहले मुखालिफ था कि किसी इंसान को ऐसे नहीं कहना चाहिए। लेकिन जो कुछ शेख साहब के साथ हुआ और फिर जो उन्होंने अल्फाज कहे, ये उनकी हालत, उनकी मजबूरी, लाचारी और बेबसी का आलम था कि जब एक रियासत के अंदर आइन है, उस आइन के ऊपर अमल कोई नहीं, जब वहाँ पे कानून है और उस कानून की पासदारी कोई नहीं, तो फिर शेख रशीद जैसे लोग आपको दलाल, कुत्ता, हिजड़ा और पता नहीं किस किस तरह के अल्फाज कह के और मुख्तलिफ अलकाबात से आपको नवाजेंगे और पुकारेंगे। लोग सवाल पूछते हैं कि क्यों शेख साहब को गिरफ्तार किया, क्या उस शख्स ने करप्शन की? लाल हवेली का मामला था, सुलझ के अदालत ने खुद कहा कि इनकी है और इनको इसी में रहने दिया जाए। क्या ये अच्छी गुफ्तगू करते हैं, बोलते हैं, आवाज़ उठाते हैं, इसलिए पकड़ा गया? वो कहा करते थे कि हथकड़ियाँ मेरा जेवर हैं। ये नौजवान थे जब 17-18 साल के थे, तो उस दौर में भी सियासत किया करते थे। मगर आप क्यों इन लोगों को बिला वजह पकड़ के जलील व ख्वार करते हैं? फिर कौम आपको इसके ऊपर लान तान करती है। जब ये करप्ट हों या थे या होंगे तो इनके खिलाफ मुकम्मल इंक्वायरी कीजिए, उसके बाद इनको फांसी गार्ड पे भी लेके जाएं और फांसी लगा दें। लोग आपको मना नहीं करेंगे, उफ तक नहीं करेंगे। लेकिन जब नून लीग वाले पकड़े जा रहे थे तो यही शेख रशीद साहब वजीर दाखिला थे और ये खुशियां मना रहे थे। आज जब वो आज़ाद हुए और ये जब पकड़े जा रहे हैं तो वो खुशियां मना रहे हैं और वही हरकतें वो कर रहे हैं। यानी कि ये सियासतदान किसी तीसरे को इल्ज़ाम नहीं दे सकते, ये खुद अपने किए हुए करतूतों की जद में आते हैं। करता कोई और है, फंसते ये हैं, सज़ा ये काटते हैं, बदनाम ये होते हैं और होते रहेंगे। क्यों? ये एक दूसरे पे शक करते हैं, ये एक दूसरे पे बोतान लगाते हैं, ये एक दूसरे के दुश्मन है। ये एक मुल्क में रहते हैं, इनमें भाईचारा नहीं है, यहाँ पे कोई रवादारी नहीं, यहाँ कोई असूल नहीं, यहाँ कोई कानून नहीं, यहाँ कोई आइन नहीं। एक रियासत के अंदर जब किसी कानून के ऊपर अमलदारी न हो
جب کسی آئین کو نہ مانا جائے تو ایسی ریاست کے بارے میں کہا گیا کہ اس ریاست کے نظام کے اوپر تھوکنا چاہیے. کیوں؟ پتہ نہیں ہماری کو محسوس کرنے کی حصیں زیادہ ہیں، یا ہم گریٹ بریٹن جیسے ملک میں رہتے ہیں اور یہاں سیویلائز سوسائٹی ہے، ڈیموکریٹک ملک ہے، اور اس ملک کا شاید ہمارے اوپر اثر ہے، اس لیے ہم زیادہ محسوس کرتے ہوئے ہمیں پردیس میں رہتے ہوئے اپنے وطن کے لیے زیادہ ہمدردی اور احساس ہے، جس وجہ سے ہم دکھی ہوتے ہیں، غصے میں بھی آ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آخر کب ایسے ہوگا کہ اس ملک میں آنے والا 60 سال پہلے جو آج بوڑھا ہو چکا، بعض قبر میں چلے گئے، زمین بوس ہو گئے، ان کی یہ خواہش ملکی حالات کی وجہ سے پوری نہ ہو سکی کہ ہم 10 سال یہاں محنت کریں گے، اپنے ملک میں جائیں گے، کاروبار کریں گے، بٹھے لگائیں گے، فیکٹریاں کھولیں گے. لیکن میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو پچھلے 43 ایئرز سے اپنے پاکستان میں اس لیے نہیں جاتے کہ وہاں کوئی انصاف نہیں ہے، وہاں کوئی قانون نہیں ہے، وہاں کوئی تحفظ نہیں ہے، اور ڈرے اور سہمے ہوئے ہیں. اور آپ امیجن کیجئے کہ جب یہ حالت ہوگی، میں ایسے لوگوں سے انٹرویو کروں گا اور ملواؤں گا آپ کو، آپ حیران ہوں گے کہ جس ملک میں جو شخص پیدا ہوا، جس مٹی سے اس کو بے پناہ محبت ہے، وہ یہاں سے بیٹھ کے عزیز و اقارب کو پیسے بیچتا ہے. وہ سیلاب اور زلزلہ آ جائے تو لاکھوں پاؤنڈ جمع کر کے بیچتے ہیں، ہزاروں نہیں. لیکن وہ اپنے وطن اس لیے نہیں جانا چاہتے کہ عدم تحفظ کا شکار ہیں، وہاں کوئی انصاف نہیں ہے، ان کی زمینوں، جائیدادوں، مکانوں کے اوپر قبضے ہو گئے. اب شیخ رشید کو پکڑا، عدالت پیش کریں گے، پھر ضمانت ہو جائے گی. فواد چودھری کو پکڑا، باقیوں کو بھی پکڑا جائے گا. یہ کون سا گورکھ دھندا ہے؟ ہماری سمجھ سے باہر ہے. لیکن جو حکومت میں آتا ہے اس کی مرضی کی بات نہ کی جائے تو اس کو پکڑ لیا جاتا ہے، پھر چھوڑ دیا جاتا ہے. یا تو یہ ہو نا کہ ان کو پکڑیں اور سزا دیں پراپر طریقے سے، کیونکہ کوئی غلطی کی ہوگی، انہوں نے کوئی جرم ان سے سرزد ہوا ہوگا. لیکن ایسا نہیں ہے، یہ صرف بلیک میلنگ ہے، یہ صرف ڈائیورشن کے اوپر لگانا ہے. اور جوں یہ اچھی بات یہ ہے کہ جوں ان کو پکڑیں گے، یہ شیخ رشید جیسے لوگ آپ کو کتا، دلال اور اس طرح کے القابات سے نوازیں گے. آج کل سوشل میڈیا بم بن کے یہ خبریں گریں گی، وہاں پہ لوگ دیکھیں گے، تماشا لگے گا کہ یہ ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان تھا، جس کے رہنما، جس کے قومی رہنما، جس کے عوامی نمائندے اپنی زبان سے دوسروں کے بارے میں ایسے الفاظ کہتے ہیں. اگر ان کو پکڑ کے ذلیل کر کے ایک شخص کو نقصان پہنچانے سے ملک کو فائدہ ہو سکتا ہے تو ضرور کریں، صبح دوپہر شام کریں. اگر بدنامی ہوتی ہے، کچھ حاصل نہیں ہوتا، ملک کی معیشت لڑکھڑا چکی ہے، معاشی عدم استحکام ہے، سیاسی عدم استحکام ہے، تو پھر آپ دیکھتے جائیں اور پچھتاوا تو آپ کو ہوتا کوئی نہیں. اب سوال دوسرا یہ ہے کہ فواد چودھری کو پکڑا اور رہائی ہوگی، چھوڑ دیا. عمران ریاض کو کیوں پکڑا؟ وہ پہلے ایک دن کے لیے دبئی گئے، آسٹریلیا جانا چاہتے تھے، کمپلین کر کے ویزا کینسل ہوا، ایک اور ملک کا ویزا کینسل ہو گیا. یہ بولتا اچھا ہے، یہ دبنگ بولتا ہے، یہ بہت زیادہ بولتا ہے، لہٰذا اس کو پکڑ لیا جائے. لاہور ایئرپورٹ پہ پہنچے، چند دنوں کے لیے دبئی جانا تھا، روک لیا گیا. پتہ چلا اپنے ہی ملک کا شہری اپنے ہی ملک کے اندر سے بیرون ملک نہیں جا سکتا. یعنی کہ ایک انسان ہوتے ہوئے اس کے پاس یہ کوئی اختیار نہیں ہے. آپ رومنز کے دور میں آج سے 1400 سال پیچھے چلے جائیں، تب بھی ایسا قانون نہیں تھا. جب زندہ بچیوں کو درگور کیا جاتا تھا تب بھی یہ حرکت نہیں ہوا کرتی تھی. لیکن عمران ریاض کو آپ نے پکڑا، ایف آئی اے نے تحقیق کی، پھر اپنی تحویل میں لے لیا. کیوں؟ یہ سچی بات کہتا ہے. وہ کہتا ہے ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، ہمیں مجبور اور لاچار نہیں کریں، لیکن ہم بولیں گے، ہمیں بولنے سے کوئی نہیں روک سکتا. ان کو مار دیجئے، یہ اپنے آپ کو شہید سمجھیں گے. ان کو گرفتار کیجئے، ان کی پاپولیرٹی ہوگی. آپ ان کو ذلیل و خوار کریں، یہ مزید مضبوط ہو کے جو ہے وہ آپ کے سامنے آئیں گے اور پھر یہ بولتے رہیں گے. ایک ہی حل ہے، یا تو ان کو مار دو یا ان کو تا حیات جیلوں میں ڈال دو. ادروائز نظام جو ہے وہ ایکسپوز ہو رہا ہے، مزید بھی ہوگا. اور آپ مارشل لا لگا دیں، ٹیکنوکریٹ کا سیٹ اپ لے آئیں، الیکشنز نہیں کروائیں، ان لوگوں کو پکڑیں. مگر عوام جو ہیں وہ سمجھ رہے ہیں. صرف فرق اتنا ہے کہ یہاں غیرت نہیں ہے لوگوں کے اندر. لوگ بڑاس نکال لیتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، کسی کے ساتھ کھڑے ہونے کا ان کے اندر شاید جذبہ نہیں ہے یا جرت نہیں ہے. اس کی وجہ اس ملک میں 72 گھنٹے بجلی چلی جاتی ہے، یہاں آٹا لوگوں کو نہیں ملتا. جب اس طرح سے عوام کو آپ آزمائیں گے، ذلیل و خوار کر کے رکھ دیں گے، جس عوام کا پیٹ کے اندر ہی کچھ نہیں ہوگا تو وہ کیا بولے گی اور کیا کرے گی، جس کو اپنے ایک وقت کی روٹی کھانے کے لالے پڑے ہیں. پھر جب آپ ان کو پڑھائیں گے نہیں تو اس قوم کو کیسے شعور آئے گا؟ پھر کہتے ہیں جی کہ ٹرکی میں 100 سال لگا تھا، انقلاب آ گیا، لوگ ٹینکوں کے سامنے لیٹ گئے تھے، فلاں چیزیں ہوئی تھی. ان کا لٹریسی ریٹ دیکھیے وہ کتنے پڑھے لکھے ہیں، وہاں پہ ذریعہ معاش جو ہے وہ کس طرح کا ہے، ٹورزم کا نظام ان کا دیکھیے. ہم مثال دیتے ہیں انقلاب لائیں گے، لیکن انقلاب سے پہلے شعور چاہیے ہوتا ہے. وہ انقلاب ہم نہیں چاہتے عمران خان صاحب لے آئیں، وہ انقلاب ہم نہیں چاہتے
कोई स्पेसिफिक बंदा नहीं है, अवाम, किसी अवाम मुल्क के जो होते हैं जब तक वो खुद अपने हक के लिए नहीं बोलेंगे वहाँ पे कुछ नहीं होगा। और सियासतदानों खुदा रहा एक दूसरे को ज़लील व ख्वार करने के बजाय यकजा हो जाओ, मिलजुल के आगे बढ़ो, ये नफ़रतें ख़त्म करो, मुल्क और कौम के बारे में सोचो। ये मुल्क है तो आप लोग हैं और आप लोग सियासत करेंगे और हुकूमतों में आएंगे और निज़ाम को चैलेंज करने वाले हर दौर में आए, हर नमरूद के सामने खड़े होने वाले अल्लाह ताला ने लोग पैदा किए हैं। लेकिन इस पाकिस्तान के अंदर निज़ाम क्या हो रहा है, ये किस तरफ जाएगा, क्या चीज़ें होंगी, कुछ समझ नहीं आती। लेकिन इमरान रियाज़ की गिरफ्तारी की मज़ामत करता हूँ। शेख रशीद साहब को आपने पकड़ा, कुछ साबित कीजिए कि इनको पकड़ने की वजूहात क्या थी, ताकि मेरी और आवाम की समझ में चीज़ें आ सकें। वरना यही है कि जब शेख रशीद साहब बरसे इक़्तिदार होंगे तो फिर राना सनाउल्लाह को पकड़ेंगे, जब राना साहब वज़ीर दाखिला होंगे तो वो साबका वज़ीर दाखिला को पकड़ लेंगे। ये अपने ही बोया हुआ जो है वो उसको आज शेख साहब हूँ या राना साहब हूँ उसको काट रहे हैं। देखते हैं शेख साहब कब बाहर आते हैं, फिर भी इमरान के साथ रहते हैं या फिर क्या गुफ्तगू करते हैं, किस तरह की बातें कहते हैं। अपना फीडबैक दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, फिर आगे मजीद आपसे बात करेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।